बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कहते हैं अब्बासी खलीफा हारून से बहुत पहले एक दफा पानी का इस कदर संगीन बुहरान पैदा हो गया था कि महज एक मशकीज़ा 10 दिरहम तक बिकने लगा। एक दफा जब मलका जुबैदा हज की गर्ज से मक्का मुकरमा में थी तो उन्होंने अहले मक्का और हुजाजे किराम को दरपेश पानी की किल्लत देखी तो उसी लम्हे उन्होंने मक्का में पानी की किल्लत पर काबू पाने के लिए मुस्तकिल इंतजाम करने का इरादा कर लिया। उसका मकसद अहले मक्का और हुजाजे किराम को बिला तातुल पानी की फराहमी को यकीनी बनाना था। जुबैदा 762 ईस्वी में मूसल में पैदा हुई। उस वक्त उनके वालिद मूसल के गवर्नर थे। जुबैदा इंतहाई खुशशक्ल, ज़हीन, नरमगो, रहमदिल, मुखय्यर और इंतहाई खुशपोश खातून थी। जुबैदा बिनते जाफर खलीफा हारून की चचाजाद बहन थी। उनका नाम उम्मतुल अजीज था। उनके दादा मंसूर बचपन में उनसे खूब खेला करते थे और उनको जुबैदा यानी दूध पिलाने वाली कहकर पुकारते थे। चुनाचे सब इसी नाम से पुकारने लगे और असली नाम लोग भूल ही गए। जब जुबैदा 20 बरस की उम्र को पहुंची तो उनकी शादी खलीफा हारून से हो गई। कहते हैं कि खलीफा हारून इस शादी पर इस कदर खुश था कि उसने बिला तफरीक हर हासो आम को शादी की तकरीब में मदऊ किया था। मलका जुबैदा को ये एजाज हासिल रहा है कि वो 23 साल तक एक वसी और अरीज सल्तनत की खातून अव्वल रही। खलीफा हारून का 23 साला दौरे खिलाफत मलिका जुबैदा के शहाना अरूज का दौर था। उन्होंने इक्तदार में रहकर फलाही कामों में हैरत अंगेज तौर पर हिस्सा लिया। उन्होंने इराक से मक्का तक हाजियों और मुसाफिरों के लिए जगह जगह सराय तामीर करवाई, कुएं खुदवाए। उस जमाने में तवातर से आती आंधियों के सबब साल के बेशतर हिस्से ये रास्ता मट्टी से ढक जाता था, जिसके सबब मुसाफिर अक्सर रास्ता भूल जाते और कई दिन सहरा में भटकते रहते। चुनाचे मलिका जुबैदा ने लाखों दिनार खर्च करके रास्ते के दोनों जानिब पुख्ता दीवारें तामीर कराई। इसके साथ साथ मलिका ने अपने जाती खर्च पर कई मस्जिदें बनवाई। इलावा अजीम मलिका जुबैदा ने एक नहर आर कोहे बनान से बैरूत तक बनवाई और इस पर मुतअद्दिद पुल भी बनवाए, जिनके निशानात आज भी मौजूद हैं। इन्हें अब भी तुनाजुरे जुबैदा के नाम से याद किया जाता है। दूसरी सदी हिजरी के अवाखिर में जबकि दुनिया के गोशे गोशे से मुसलमान बैतुल्लाह शरीफ का हज अदा करने के लिए आ रहे थे, मक्का में पानी नापैद था। हुजाजे कराम और अहले मक्का बड़ी मुश्किल से किसी तरह पानी का बंदोबस्त कर पाते। उसी जमाना में मलिका जुबैदा बिनते जाफर फरीज़ाए हज की अदायगी के लिए मक्का आईं। उन्होंने जब अहले मक्का और हुजाजे कराम को पानी की दुश्वारी और मुश्किलात में मुब्तला देखा तो उन्हें सख्त अफसोस हुआ। चुनाचे उन्होंने अपने इखराजात से एक अजीमुशान नहर खोदने का हुक्म देकर एक ऐसा फकीदुल मिसाल कारनामा अंजाम दिया जो रहती दुनिया तक आलमे बशरियत को याद रहेगा। इससे पहले भी वो मक्का वालों को बहुत ज्यादा मालो इकराम से नवाजती रहती थी और हज व उम्रा के लिए आने वालों के साथ उनका सलूक बेहद फयाजाना था। अब नहर की खुदाई का मंसूबा सामने आया तो मुख्तलिफ इलाकों से इंजीनियर्स बुलवाए गए। मक्का मुकरमा से 35 किलोमीटर शुमाल मशरिक में वादी हुनैन के जबाले ताज से नहर निकालने का प्रोग्राम बनाया गया। एक नहर जिसका पानी जबाले करा से वादी नुमान की तरफ जाता था,
اسے بھی اسی نہر زبیدہ میں شامل کر لیا گیا۔ یہ مقامات عرفات سے 12 کلومیٹر جنوب مشرق میں واقع تھا۔ علاوہ ازیں مینا کے جنوب میں صحرا کے مقام پر ایک تالاب بئر زبیدہ کے نام سے تھا، جس میں بارش کا پانی جمع کیا جاتا تھا۔ اس سے 7 کاریزوں کے ذریعے پانی نہر میں لے جایا گیا، پھر وہاں سے ایک چھوٹی نہر مکہ مکرمہ کی طرف اور ایک عرفات میں مسجد نمرہ تک لے جائی گئی۔ اس عظیم منصوبے پر اس وقت کے 17 لاکھ دینار خرچ ہوئے۔ ملکہ زبیدہ نے انتہائی شوق اور جذبہ اخلاص کے تحت نہر کی کھدائی کروائی۔ وہ حجاج کرام اور اہل مکہ کو پانی کی دشواریوں سے نجات دلانا چاہتی تھیں، اور انہوں نے یہ کام صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کیا۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ جب نہر زبیدہ کی منصوبہ بندی شروع ہوئی تو اس منصوبے کا چیف انجینئر ملکہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، آپ نے جس منصوبے کا حکم دیا ہے اس کے لیے خاصے اخراجات درکار ہیں، کیونکہ اس کی تکمیل کے لیے بڑے بڑے پہاڑوں کو کاٹنا پڑے گا، چٹانوں کو توڑنا پڑے گا، نشیب و فراز کی مشکلات سے نمٹنا پڑے گا، سینکڑوں مزدوروں کو دن رات محنت کرنا پڑے گی، تب کہیں جا کر اس منصوبہ کو پایا تکمیل تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ یہ سن کر ملکہ زبیدہ نے جو جواب دیا وہ دلچسپ بھی ہے، اور اس سے ان کی قوت فیصلہ اور منصوبے سے دلچسپی کا اظہار بھی ہوتا ہے۔ انہوں نے چیف انجینئر سے کہا، اس کام کو شروع کرو، چاہے کلہاڑے کی ایک ضرب پر 1 دینار خرچ آتا ہو۔ اس طرح جب نہر کا منصوبہ تکمیل کو پہنچ گیا تو منتظمین اور نگران حضرات نے اخراجات کی تفصیلات ملکہ کی خدمت میں پیش کی۔ اس وقت ملکہ دریائے دجلہ کے کنارے واقع اپنے محل میں تھی۔ ملکہ نے وہ تمام کاغذات لیے اور انہیں کھول کر دیکھے بغیر دریا میں ڈال دیا اور کہنے لگی، اے اللہ، مجھے دنیا میں کسی سے کوئی حساب کتاب نہیں لینا، تو مجھ سے قیامت کے دن حساب نہ لینا۔ ملکہ زبیدہ نے یہ عظیم الشان کارنامہ انجام دے کر حجاج کرام اور باشندگان مکہ کو پانی کی قلت کے سبب درپیش مشکلات کا مسئلہ حل کر دیا۔ اللہ تعالیٰ اس نہر کو ان کے حق میں صدقہ جاریہ بنائے۔ اسلام کی اس عظیم خاتون کی وفات بغداد میں جمادی الاول 6 سے 12 ہجری میں ہوئی۔ اللہ کریم ہمیں خدمت خلق انجام دینے اور اسلام کی ترویج و ترقی میں کردار ادا کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔